वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म 6 और 7 अगस्त को सऊदी अरब के दौरे पर रवाना होंगे। ज़राई के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म के दौरा सऊदी अरब की तैयारियां भी जारी हैं। इसी से मुतालिक मज़ीद मालूमात हम हासिल करेंगे। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ यासिर मलिक ने इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया। जी यासिर, क्या डिटेल्स हैं? देखिए, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब जो है उनका प्रोग्राम जो है वो मुतवक्के है। वज़ीर आज़म 6 और 7 अगस्त को सऊदी अरब के दौरे पर जो है वो रवाना होंगे और इस दौरे के हवाले से जो तमाम तर तैयारियां हैं वो इस वक्त जारी हैं। वज़ीर आज़म सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से जो है वो मुलाकात करेंगे। दौरे के दौरान पाक सऊदी अरब ताल्लुकात जो हैं उसके ऊपर भी बातचीत की जाएगी। इसके साथ साथ दौरे के दौरान खित्ते की जो सूरत हाल है उसके ऊपर भी तबादला ख्याल किया जाएगा और जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जो कशीदा सूरत हाल है उसके ऊपर भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो सऊदी हुकाम से बात करेंगे। मशरिक़े वस्ता की जो बदलती सूरत हाल है उसके ऊपर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। तो मुतवक्के है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब का दौरा जो 6 और 7 अगस्त को 2 रोज़ा दौरा जो है वो सऊदी अरब का करेंगे। जी बहुत शुक्रिया यासिर मलिक, मालूमात दी आपने। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को एक बार फिर धमकी। कहा कि ईरान को तबाहकुन कार्रवाई से पहले आखिरी मौका देना चाहता हूं। उम्मीद है कि ईरान अक्ल से काम लेगा और दुरुस्त फैसला करेगा। डील ना हुई तो उसे तबाही का सामना करना पड़ेगा। ईरान की दरख्वास्त पर बातचीत हो रही है। इस अमल की हिमायत सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और दीगर ममालिक कर रहे हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि उम्मीद है ईरान के साथ मुआहिदा बहुत जल्द हो जाएगा। आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खोलने के लिए मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि उम्मीद है ईरान के साथ मुआहिदा बहुत जल्द हो जाएगा। आबनाए हुर्मुज़ अमरीका की शराइत पर नहीं खुलेगी। ईरान का ऐलान, मुतबादिल रास्ते की इजाज़त देने से इनकार। मुशीर सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई ने अमरीका को ख़बरदार किया है कि फ़ौज भेजी गई तो इसे निशाना बनाया जाएगा। मुज़ाकरात से कबल अमरीका के तर्ज़ अमल में तब्दीली ज़रूरी है। अमरीका वाज़ेह तौर पर ऐलान करे वो जंग नहीं चाहता। ईरान के मुंजमद फ़ंड्स बहाल और आबनाए हुर्मुज़ में मुदाखलत बंद की जाए। ईरान ने यूक्रेन में 3 अहदाफ पर हमलों की तैयारी भी कर ली थी। यूक्रेन ने ईरानी जहाज़ पर हमले की गलती का एतराफ़ किया, जिस पर कार्रवाई का इरादा तर्क कर दिया गया है। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में मजीद कमी हुई है। अमरीकी खाम तेल की कीमत $77 फ़ी बैरल हो गई है और बरतानवी खाम तेल $80.60 फ़ी बैरल में फ़रोख्त होने लगा है। इसी तरह अमाराती मरबन खाम तेल की कीमत $78.30 फ़ी बैरल हो चुकी है। आगे बढ़ते हुए खबर आपको दें, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का NDMA हेडक्वार्टर्स में कायम नेशनल एमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर का दौरा। मानसून सीज़न के दौरान आफात से निमटने की तैयारियों और मरबूत इमदादी इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। चेयरमैन NDMA ने NEOC की ऑपरेशनल सलाहियतों और टेक्नोलॉजी की मदद से चलने वाले रिस्पांस मैकेनिज़्म के बारे में आगाह किया, जबकि चेयरमैन नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की मानसून की मौजूदा सूरत हाल और कसीरुल जहती खतरात की निगरानी के निज़ाम पर तफसीली ब्रीफ किया गया। फील्ड मार्शल ने NDMA के कौमी डिज़ास्टर मैनेजमेंट सलाहियतों को भी सराहा। फील्ड मार्शल ने बरवक्त तैयारी, इदारों के दरमियान मौसर हम आहंगी और फौरी रद्द-ए-अमल की ज़रूरत पर भी जोर दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इंसानी जानों और अहम बुनियादी ढांचे के तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलीन तरजीह करार दिया। सैयद आसिम मुनीर ने कहा, अफवाज, सिविल इंतज़ामिया और NDMA को हर मुमकिन मावनत फराहम करने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। बात करें आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस की तो हल्का LA 27 और LA 28 के 54 पोलिंग स्टेशंस पर इलेक्शन गैर हतमी गैर सरकारी नताइज दुनिया न्यूज़ को मौसूल। LA 27 से मुस्लिम लीग नून की नौरीन आरिफ आगे हैं, IPP के सरदार तबारक अली पीछे हैं। LA 28 से पीपल्स पार्टी के बाज़िल नकवी आगे हैं, जबकि नून लीग के चौधरी शहजाद महमूद पीछे हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे, हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे इकबाल महमूद। इकबाल, आगाह कीजिएगा, ताज़ा तरीन मजीद क्या गैर सरकारी गैर हतमी नताइज मौसूल हो रहे हैं?
آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے جو دوسرے مرحلے کے انتخابات تھے یہ بھی آخری مراحل میں داخل ہیں، چونکہ نتائج آنا جو ہے شروع ہیں۔ آج دن بھر جو ہے حلقہ LA27 اور حلقہ LA28 میں جو ہے پولنگ ہوتی رہی۔ حلقہ LA28 کی بات کریں تو یہاں 54 پولنگ اسٹیشن پر جو ہے آج انتخابات کرائے گئے، جبکہ حلقہ LA27 کی بات کریں تو یہاں پر پورے حلقے میں آج پولنگ جو ہے کروائی گئی ہے، چونکہ 2 اگست کو جو ہے یہ پولنگ ہونی تھی، لیکن چونکہ سڑکوں کی بندش اور لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے جو ہے یہ پولنگ ملتوی کی گئی تھی، اور آج صبح 8 بجے پولنگ شروع ہوئی جو شام 5 بجے تک بغیر کسی تعطل کے جو ہے یہ پولنگ جاری رہی۔ اور یہاں جو حلقہ LA27 مظفر آباد 1 ہے، جہاں پر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان جو استحکام پاکستان پارٹی ہے سمیت 25 سیاسی جماعتیں اور مجموعی طور پر یہاں جو امیدوار ہیں وہ مد مقابل رہے، اور یہاں پر کانٹے کا مقابلہ جو ہے کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ ہمیں آگاہ کر رہے تھے محمد اقبال میر، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، قومی احتساب بیورو کی انسداد بدعنوانی کی مہم اور ریاستی اثاثوں کی بازیابی نیب کی رواں سال کی دوسری سہ ماہی میں 2452 ارب روپے کی ریکارڈ ریکوری۔ نیب کی ششماہی ریکوری 5414 ارب روپے ہو گئی۔ مارچ 2023 سے اب تک کل ریکوریز کا حجم 16940 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ نیب کی 2026 کی دوسری سماہی کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی گئی ہے۔ قومی احتساب بیورو کی انسداد بدعنوانی کی مہم اور ریاستی اثاثوں کی بازیابی کا سلسلہ سال 2026 کی دوسری سہ ماہی کے دوران مزید تقویت اور مؤثر نتائج کے ساتھ جاری رہا۔ سب سے نمایاں پہلو بلوچستان، سندھ، پنجاب اور ICT میں 10,78,283 ایکڑ سے زائد قیمتی سرکاری زمین کی بازیابی ہے۔ سال 2026 کی دوسری سہ ماہی میں براہ راست اور بالواسطہ ریکوریز کا کل حجم 2452 ارب روپے کی ریکارڈ ریکوری ہے۔ یہ 2026 کی ششماہی ریکوری کے اعداد و شمار کو 5414 ارب روپے تک پہنچاتا ہے، جو اب تک کی سب سے زیادہ ششماہی وصولیاں ہیں۔ نیب سکھر سب سے زیادہ ریکوریز کے ساتھ نمایاں رہا۔ بورڈ آف ریونیو سندھ اور سیکریٹری جنگلات کے تعاون سے نیب سکھر نے NHA، جنگلات اور آبپاشی کے محکموں کی 8,53,678 ایکڑ زمین، جس کی مالیت 1.01 ٹریلین روپے ہے، بازیاب کرائی اور اسے صوبائی حکومت کے نام منتقل کی۔ نیب بلوچستان نے کوسٹل ہائی وے اور گوادر انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی اراضی سمیت ہنگول نیشنل پارک جیسے اہم قدرتی ذخائر پر مشتمل جنگلات کی 2,09,544 ایکڑ زمین، جس کی مالیت 604.64 ارب روپے ہے، بازیاب کی ہے۔ نیب کراچی نے ہاؤسنگ سوسائٹیز اور افراد کو غیر قانونی طور پر الاٹ کردہ اور مشکوک لیز پر دی گئی 11,422 ایکڑ سرکاری زمین، مالیت 467.11 ارب روپے واپس حاصل کی ہے۔ نیب لاہور نے PCBL اور سرکاری 1,909 ایکڑ زمین، مالیت 288.29 ارب روپے بازیاب کی۔ نیب اسلام آباد نے CDA کے فلاحی پلاٹس پر مشتمل 810 ایکڑ زمین، مالیت 66.63 ارب روپے مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز سے بازیاب کرائی۔ اسی طرح نیب ملتان نے 2.76 ارب روپے کی 920 ایکڑ سرکاری زمین واگزار۔ ہاؤسنگ اور مالیاتی فراڈ کے مقدمات میں 24,365 سے زائد متاثرہ افراد کو ان کی رقم اور اثاثے، جن کی مالیت 42.303 ارب روپے ہے، واپس دلائے گئے۔ نیب مکمل کاغذی کاروائی سے پاک ای آفس اور خودکار عمل پر مشتمل مصنوعی ذہانت پر مبنی نظام کی جانب منتقل ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے پیچیدہ مقدمات کو سمجھنے اور جلد حل کرنے کے عمل کا مشین لرننگ سے کام لیا جائے گا۔ مصنوعی ذہانت پر مبنی تفتیشی طریقہ کار انسانی ثوابدید کے لیے کوئی گنجائش نہیں چھوڑے گا۔ افرادی قوت کی بہتر تربیت کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے پاکستان اینٹی کرپشن اکیڈمی کو سینٹر آف ایکسلنس کے طور پر مکمل طور پر فعال کر دیا گیا ہے۔ نیب عوام کی محنت کی کمائی اور لوٹی گئی رقوم کی فوری بازیابی اور چوری شدہ ریاستی اثاثوں کی بازیابی کے ذریعے بدعنوانی کا خاتمہ کرنے کے عزم کا اعادہ کرتا ہے، جس کا ثبوت مارچ 2023 سے جون 2026 کے دوران 16,938 ارب روپے کی حیرت انگیز ریکوری ہے، جو نیب کی بدعنوانی کے خلاف عدم برداشت کے تحت جاری مہم کا ثبوت ہے۔